वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज नाम लिए बगैर मुखालफीन पर बरस पड़ी। कहा, पाकिस्तान कब तक भीख मांगता रहेगा। NFC के तहत तमाम सूबों को पैसे मिलते हैं, हर मर्ज का इलाज BISP नहीं। अपने मशवरे अपने पास रखें, पंजाब अपने फैसले खुद कर सकता है। मेरा पानी है, मेरा पैसा है, मैंने नहरें निकाली तो किसी को क्या तकलीफ है। आप सिंध में कुछ करके दिखाएं। पिछली हुकूमत ने जबान दराजी के सिवा कुछ ना किया। हमें सियासी तौर पर मिटाने वाले आज एक दूसरे को जूते दिखा रहे हैं। आपके साथ जो कुछ हो रहा है ये मकाफात अमल है। शहबाज शरीफ मक्का गए तो हरम पाक में उनको बुरा भला कहा गया। आज अल्लाह ने उन्हें और पाक फौज को सऊदिया का मुहाफिज बना दिया। ज़ाती तनकीद से मसला नहीं, पंजाब और पंजाब के अवाम पर तनकीद बर्दाश्त नहीं करूंगी। इन्हें घर छोड़ कर आऊंगी। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जो 7-8 साल इन्होंने किया है, बातें की हैं, मुझ पे बात करें, मरियम नवाज कुछ नहीं कहेगी। पंजाब के हक पे बात करेंगे तो मरियम नवाज आपको घर तक पहुंचा के आएगी। पाकिस्तान की सियासी तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि एक जमात का जलसा हो, एक जमात के रहनुमा स्टेज पे हो और नीचे हो और वही एक दूसरे को जूते मार रहे हो, जूते दिखा रहे हो, गालियां दे रहे हो और बोतलें मार रहे हो। खवातीन को इन्होंने बदतमीजी और गाली गलोच का हरम शरीफ के हदूद के अंदर उन्होंने वहां पर गाली गलोच का निशाना बनाया, बाल खींचे, आवाजें लगाई। और आज आप देखो अल्लाह ताला का करना, आवाजें लगाने वाले और गाली गलोच करने वाले अपने अंजाम को पहुंचे। पंजाब का अपना पानी है, वो पंजाब के अवाम की, पंजाब के किसानों की, पंजाब के खेतों की अमानत है। अगर मैं वहां पर नहरें निकालना चाहूं तो आपको क्या एतराज है। कभी पंजाब ने कहा कि फलां सूबा ये ना करे और फलां सूबा ये ना करे। मुशीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा मुजम्मिल असलम ने कहा है कि वजारत ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में सैलाब से 24 लाख एकड़ पर फसलें तबाह हुई। मजमूई तौर पर कपास को 5.2%, चावल की फसल को 15.5% और गन्ने की फसल को 13% नुकसान पहुंचा। सैलाब ने 44% सब्जियों और 12.5% बागात को तबाह किया। मुजम्मिल असलम ने कहा कि फसलों को होने वाले नुकसान के दो मुख्तलिफ पहलू हैं। ग़ज़ाई किल्लत से आम आदमी मुतासिर होगा। वैसे भी हुकूमत ने आम आवाम को महंगाई की चक्की के हवाले किया है। 24 लाख एकड़ फसलों की पैदावार का नुकसान कितना होगा। अगर 1 एकड़ पैदावार का नुकसान 1.5 लाख रुपए भी लगाएं तो किसानों का सिर्फ 360 अरब का नुकसान है। सब्जियों और बागात के नुकसानात इसमें शामिल नहीं हैं। मुजम्मिल असलम ने कहा कि मरियम नवाज फौरी तौर पर किसानों को अजाले के लिए 360 अरब रुपए जारी करें। हुकूमत ने अवामी रिलीफ की खातिर महंगाई कंट्रोल के लिए कोई इकदाम नहीं उठाए। वज़ीर आज़म की तरजीहात मुसलसल बैरूनी दौरे हैं। जब से सैलाब आया है, फॉर्म 47 हुकूमत की तरजीहात का पता इससे चलता है। पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शाजिया मरी ने वज़ीर आला पंजाब की तनकीद पर कहा, लीडर धमकियां नहीं देते, खिदमत और कारकर्दगी दिखाते हैं। शाजिया मरी का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा तनकीद के बावजूद सब्र का रास्ता अपनाया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो की तवज्जो हमेशा अवाम की खिदमत पर रही है और रहेगी। उन्होंने कहा कि क़यादत बातों से नहीं बल्कि अमली काम से पहचानी जाती है। बिलावल भुट्टो ने मुतालबा किया है कि कुदरती आफात से मुतासरा अवाम को फौरी रिलीफ BISP के जरिए दिया जाए। शाजिया मरी ने याद दिलाया कि 2022 के सैलाब मुतासरीन को फी खानदान 25,000 रुपए BISP के जरिए दिए गए, जबकि 2025 में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी रमजान पैकेज के लिए यही डेटा इस्तेमाल किया। उनका कहना था, कुदरती आफात के वक्त अना और गरूर नहीं बल्कि अवाम की खिदमत सबसे अहम होती है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने शाजिया मरी के बयान पर सख्त रद्द अमल दिया। कहा, अक्ले कुल बनने की कोशिश मत करें, डिक्टेशन भी आप दे रहे हैं और धमकियां भी। अस्मा बुखारी का कहना था कि जहां मैंडेट नहीं वहां मस्जिद बनाने की कोशिश ना करें। बिलावल भुट्टो पहले सिंध में दूध और शहद की नहरें बहाएं। उन्होंने कहा कि पंजाब ने मरियम नवाज को मैंडेट दिया है और मरियम नवाज जानती है कि अवामी मसाइल कैसे हल करने हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब का कहना था कि पंजाब हुकूमत 12,000 रुपए बांटने वाली स्कीम नहीं दे सकती, ऐसे लॉलीपॉप सिंध के अवाम को दें। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मार्का हक में इबरतनाक शिकस्त के बाद मोदी सरकार मजीद घटियापन, हट धर्मी और तासुब पर उतर आई। मोदी जेंटलमैन गेम क्रिकेट को भी अपनी घटिया सियासी सोच से खराब करने लगी। मोदी सरकार की इमा पर भारतीय टीम ने एशियन क्रिकेट काउंसिल के सरबराह मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने से इनकार कर दिया। इंतजामिया एशिया कप की ट्रॉफी अपने साथ ले गई। BCCI ने ACC को बाज़ाब्ता तौर पर ट्रॉफी न लेने से आगाह किया। मोहसिन नकवी भी डट गए और भारतीय हट धर्मी कबूल करने से इनकार कर दिया। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल स्टेज पर मौजूद रहे, रनर अप टीम को इनामात दिए। भारतीय टीम किसी और ऑफिशियल से भी ट्रॉफी वसूल न कर सकी। एशिया कप में मजमूई तौर पर भारतीय टीम का रवैया मायूस कुन और मुतासिबाना रहा। तफसीलात इस रिपोर्ट में जानिए।
मोदी सरकार की हरदर्मी ने एशिया कप को क्रिकेट नहीं बल्कि सियासी जंग का मैदान बना दिया। जंगी जहाज गिरने के जख्म अभी ताजा थे कि भारतीय टीम ने जेंटलमैन गेम की सब रिवायत पामाल कर दी। एशियन क्रिकेट काउंसिल के सरबराह मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने से इनकार करके भारत ने खुद अपनी जीत को बेवकूफ कर दिया। फाइनल की तकरीब का तारीख में पहली बार ट्रॉफी दिए बगैर ही अख्ताम हुआ और भारतीय टीम को ट्रॉफी उठाने का मौका ही नहीं मिला। भारतीय खिलाड़ी तिलक वर्मा और शिवम दुबे ने अपने इनफरादी अवार्ड जरूर वसूल किए, लेकिन टीम की हरदर्मी की वजह से जीत की खुशी मध्यम पड़ गई। एशिया कप के दौरान भारतीय टीम ने प्री मैच और पोस्ट मैच इंटरव्यूज में भी तासुब दिखाया। भारतीय कप्तान सूर्या कुमार यादव ने सिर्फ भारतीय प्रेजेंटर्स रवि शास्त्री से बात करने की शर्त रखी, जबकि पाकिस्तानी कप्तान सलमान आगा से पाकिस्तानी प्रेजेंटर वकार यूनिस ने इंटरव्यू किए। ये तकसीम क्रिकेट के उसूलों की नफी है। भारतीय कप्तान ने न सिर्फ पाकिस्तानी खिलाड़ी से हाथ नहीं मिलाया बल्कि सहाफियों के पैदर पे सवालात पर भी मुंह मोड़ दिया। सूर्या कुमार शर्मिंदा होने की बजाय शिकवा करने लगे कि भारतीय क्रिकेट टीम ने एशिया कप में अच्छी क्रिकेट खेली लेकिन ट्रॉफी नहीं दी गई। सहाफियों की जानिब से खेल में सियासत घसीटने और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की खिलाफ वर्जी पर सवालात किए गए तो भारतीय कप्तान जवाब देने की बजाय चुप साध गए। मोदी सरकार और भारतीय टीम की यह हरदर्मी और तासुब न सिर्फ क्रिकेट की बेइज्जती है बल्कि पूरे एशिया के खेल को नुकसान पहुंचाने वाली हरकत है। एशिया कप जीत कर भी भारत खेल के असल जज्बे को हार गया है। खेल के मैदान में ऑपरेशन सिंदूर भारतीय फतह पर नरेंद्र मोदी का ट्वीट। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का मोदी के बयान पर करारा जवाब। मोहसिन नकवी ने कहा, तारीख पहले ही पाकिस्तान के हाथों तुम्हारी जिल्लत आमीर शिकस्त महफूज कर चुकी है। कोई क्रिकेट मैच इस अटल हकीकत को मिटा नहीं सकता। कहा, खेल में जंग को घसीटना तुम्हारी बेबसी को अया करता है। भारत ने खेल की असल रूह को दागदार किया। चेयरमैन पीसीबी का दो टोक मौकिफ। भारतीय वजीर आजम को पाकिस्तान के हाथों जंगी शिकस्त का जख्म आज तक नहीं भूला। सहाफियों के पैर दर पे सवालात ने भारतीय कप्तान को परेशान कर दिया। कप्तान सूर्या कुमार ने कहा कि ट्रॉफी से मुतालिक हमें किसी ने नहीं बोला बल्कि ये फैसला हमने ग्राउंड में किया। चैंपियंस का बोर्ड आया, वापस चला गया, वो भी देखा। अपने कैरियर में कभी नहीं देखा कि ट्रॉफी जीतने वाली टीम को ना दी गई हो। भारतीय कप्तान शर्मिंदा होने के बजाय शिकवा करने लगे कि भारतीय क्रिकेट टीम ने एशिया कप में अच्छी क्रिकेट खेली लेकिन ट्रॉफी नहीं दी गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भारतीय कप्तान से खेल में सियासत को लाने, पाकिस्तानी टीम से हाथ न मिलाने और पूरे टूर्नामेंट में स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की खिलाफ वर्जियों से मुतालिक पाकिस्तानी सहाफी ने सवाल किया तो भारतीय कप्तान जवाब देने के बजाय सवाल ही गोल कर गए। कौमी कप्तान सलमान अली आगा भी भारतीय टीम के रवैये पर बरस पड़े। कहते हैं कि अगर भारत ने ट्रॉफी नहीं ली तो कैसे दी जाएगी। ऐसा करना खेल की तौहीन है। भारत ने जो किया वो एक अच्छी टीम नहीं करती। टूर्नामेंट में जो कुछ हुआ वो काफी मायूसकुन था। हाथ न मिलाना भी क्रिकेट की तौहीन है। भारतीय टीम की जो हदायत मिली हैं उसने उसको फॉलो किया। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा कभी नहीं देखा। टूर्नामेंट में जो कुछ हुआ उन्हें मालूम ये कहां जाकर रुकेगा। उम्मीद है कि दीगर टीमें मुस्तकबिल में ऐसा नहीं करेंगी। सलमान अली आगा ने फाइनल की मैच फीस 7 मई को भारतीय हमले में निशाना बनने वाले पाकिस्तानी खानदानों को अतिया कर दी। दूसरी जानिब भारतीय कप्तान का सियासत ज़दा रवैया। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने से इनकार। अवाम ने भारत पर भी सख्त बरहमी का इजहार कर दिया। सर, इंडिया ने जो ट्रॉफी नहीं ली वो खेल में सियासत को शामिल किए जा रहे हैं, जबकि खेल में और सियासत में दोनों को फ़र्क को रखना चाहिए। वैसे क्रिकेट के अंदर पॉलिटिक्स को नहीं लाना चाहिए। उन्होंने गलत किया है। गेम को गेम की तरह खेलें। कल जो हमारे साथ वो हुआ जैसे है बुमराह ने आई थिंक सो उसने भी हमारे साथ ये किया था कि उसने भी राफेल गिराया था, तो इसी वजह से उसने हारिस रऊफ ने भी किया था। तो कोई ज़रूरी नहीं है इन पे किया जाए। गेम है, हार जीत तो गेम का। जंग की क्रिकेट में एंट्री। भारतीय मुनाफिकत बेनकाब। मोदी के ट्वीट पर भारत में वावेला मच गया। भारतीय राज्यसभा के मेंबर पार्लियामेंट के नाम लिए बगैर मोदी पर सख्त तनकीद। सोशल मीडिया एक्स पर ट्वीट करते हुए भारतीय राज्यसभा के मेंबर पार्लियामेंट साकेत गोखेले का कहना था कि कितना बेशरम इंसान है जो एक फौजी ऑपरेशन को इश्तिहारी नारा बना देता है। ये जंग का मुआवजा एक क्रिकेट मैच से कर रहा है। राजदीप सरदेसाई का कहना था कि खिलाड़ी सिर्फ खिलौने हैं, सियासतदान अपना प्रोपेगेंडा जंग में इस्तेमाल कर रहे हैं। आशीष गुप्ता नामी एक सारिफ ने मोदी के ट्वीट के जवाब में लिखा कि क्रिकेट की जीत को जंग से नहीं जोड़ना चाहिए। बराह करम इस ट्वीट को डिलीट कर दें। एक सारिफ ने लिखा कि यह सब बीजेपी के ज़ेरे क़यादत बीसीसीआई की साजिश थी ताकि कौम परस्ती का प्रोपेगेंडा अपनाया जा सके। सनातन धर्म ने लिखा कि नरेंद्र मोदी फौजी ऑपरेशन को क्रिकेट से तशबीह देकर इसका मजाक न उड़ाएं। दीगर खबरों में आपको बताएं कि बानी तहरीक इंसाफ ने सियासी फैसलों का इख्तियार पीटीआई क़यादत से ले लिया है। बानी तहरीक इंसाफ ने जेल से बाहर अपना सियासी नुमाइंदा महमूद खान अचकजई और अलामा राजा नासिर अब्बास को मुकर्रर कर दिया है। बानी ने हुक्म दिया पीटीआई क़यादत कोई भी फैसला पार्लिमानी पार्टी में करे और महमूद खान अचकजई को रिपोर्ट करे।
کوئی بھی احتجاجی تحریک پی ٹی آئی نہیں بلکہ تحریک تحفظ آئین لیڈ کرے گی۔ بانی نے سلمان اکرم راجہ کو علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی سے بھی ملنے کی ہدایت کی ہے۔ سلمان اکرم راجہ بانی تحریک انصاف کا پیغام تحریک تحفظ آئین کو پہنچائیں گے۔ پارلیمانی پارٹی میں جنید اکبر ایک دفعہ پھر سلمان اکرم راجہ پر برس پڑے۔ جنید اکبر نے کہا جو لوگ اڈیالہ ملاقات کے لیے جاتے ہیں وہ اپنی تعریفیں اور ہماری شکایتیں لگا آتے ہیں۔ جنید اکبر نے شکووں بھری تقریر سلمان اکرم راجہ کی طرف دیکھ کر کی۔ نثار جٹ نے بھی پارلیمانی کمیٹی میں پارٹی قیادت کے خلاف سخت تقریر کی۔ کے بعد آپ کو بتائیں قائمہ کمیٹیوں کی چیئرمین شپ کیوں نہیں چھوڑی؟ پی ٹی آئی نے عہدہ نہ چھوڑنے والے اپنے سینیٹرز کو شوکاز جاری کر دیا۔ ذرائع کے مطابق سینیٹر سیف اللہ ابڑو اور فیصل سلیم رحمان کو شوکاز جاری کیا گیا۔ سینٹ میں پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر علی ظفر نے شوکاز جاری کیے۔ سینیٹر فیصل سلیم سینٹ کے قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے چیئرمین ہیں جبکہ سینیٹر سیف اللہ ابڑو اکنامک افیئر کے قائمہ کمیٹی کے چیئرمین ہیں۔ ذرائع کہتے ہیں کہ شوکاز نوٹس کے مطابق دونوں سینیٹرز نے پارٹی حکامات کے تحت تاحال چیئرمین شپ سے استعفیٰ نہیں دیا۔ شوکاز نوٹس میں پوچھا گیا ہے کہ بتایا جائے پارٹی حکامات کے باوجود استعفیٰ نہ دینے کی کیا وجوہات ہے۔ نوٹس میں وارننگ دی گئی ہے کہ اگر آپ نے پارٹی کو جواب نہ دیا تو یک طرفہ کارروائی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات، مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ ملاقات کا دن نہ ہونے کے باوجود علی امین گنڈا پور کی خصوصی ملاقات کرائی گئی۔ ملاقات کی وجہ سے توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت میں تاخیر ہوئی ہے۔ علی امین گنڈا پور کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات میں مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ ملاقات کا دن نہ ہونے کے باوجود علی امین گنڈا پور کی خصوصی ملاقات کرائی گئی ہے۔ ملاقات کی وجہ سے توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت میں تاخیر ہوئی۔ مریم نواز آنے والے وقت میں وزیر اعظم بنے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہر شعبے میں کارکردگی کا لوہا منوا لیا۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا فیصل آباد میں الیکٹرک بسوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا مریم نواز کی کارکردگی کچھ لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی، پنجاب کی ترقی دیکھ کر یہ تنقید برائے تنقید کر رہے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مریم نواز اس لیے وزیر اعلیٰ بنی کہ وہ نواز شریف کی بیٹی ہیں۔ مریم نواز میرٹ پر پنجاب کی وزیر اعلیٰ بنی ہیں۔ تنقید کرنے والوں کو مریم نواز کے منصوبوں تک پہنچنے کے لیے بڑی محنت کرنا پڑے گی۔ ناقد آپ کے خلاف پراپیگنڈا کرنے والے جتنی محنت اور مصروفیت آپ کو لوگوں کی خدمت میں ہے، ان کی اتنی ہی مصروفیت اور اتنی ہی محنت جو ہے وہ آپ کے اوپر تنقید پہ گزرتی ہے۔ ایک بات کہ جی وہ وزیر اعلیٰ اس لیے بنی ہیں کہ وہ میاں نواز شریف کی بیٹی ہیں، لیکن مریم نواز نے خود کو ثابت کیا اور اس کی بنیاد کے اوپر وہ میرٹ پہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی قائد ہے اور پنجاب کی جو ہے وہ چیف منسٹر ہے، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں پاکستان کی وزیر اعظم بھی بنیں گے۔ ایک سال کے دوران اسلام آباد میں مجموعی طور پر 3811 بھکاریوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار بھکاریوں میں مرد، خواتین اور دوسرے افراد بھی شامل ہیں۔ وزارت داخلہ نے گرفتار بھکاریوں سے متعلق تحریری تفصیلات قومی اسمبلی میں جمع کرا دی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ ABN عماد احمد سے۔ جی عماد، اس متعلق آگاہ کریں۔ جی بالکل، ایک سال کے دوران اسلام آباد میں مجموعی طور پر 3811 بھکاریوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار بھکاریوں میں مرد، خواتین اور مہنث افراد جو ہیں وہ شامل ہیں۔ وزارت داخلہ نے گرفتار بھکاریوں سے متعلق تحریری تفصیلات جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں جمع کرا دی ہیں۔ تحریری جواب کے مطابق اسلام آباد میں ٹریفک سگنلز پر بھیک مانگنا جو ہے قانوناً ممنوع ہے۔ ICT پولیس نے پیشہ ور بھکاریوں اور ان کے سرپرستوں کے خلاف انسداد بھیک مہم کا آغاز کیا اور اس مہم میں بھیک مانگنے والے افراد کی بحالی پر بھی خصوصی توجہ جو ہے وہ دی گئی۔ بھکاریوں بشمول کم عمر بچوں کو گرفتار کرنے کے لیے خصوصی اسکواڈ جو ہے وہ تشکیل دیے گئے۔ اس کے علاوہ فلاحی تنظیموں کے ساتھ تعاون کے ذریعے خواتین اور بچوں کو تصدیق کے بعد پناہ گاہوں اور حفاظتی مراکز میں منتقل کیا جاتا ہے۔ جی بہت شکریہ عماد احمد۔ سپریم کورٹ نے جسٹس طارق جہانگیری کو عدالتی کام سے روکنے کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کرتے ہوئے باضابطہ حکم نامہ جاری کر دیا۔ حکم نامے کے مطابق جسٹس طارق جہانگیری کے وکیل منیر ملک نے موقف اپنایا کہ کسی جج کو وارنٹ درخواست میں جوڈیشل ورک سے نہیں روکا جا سکتا۔ عدالت نے قرار دیا کہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل میں معاملہ آئینی اور قانونی تشریح کا ہے، لہٰذا اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس جاری کیے جا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا 16 ستمبر کا فیصلہ معطل کر دیا۔ اس سے پہلے سماعت کے دوران جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ ہمارے پاس یہ معاملہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے عبوری حکم کی حد تک ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ پہلے ہی یہ قرار دے چکی کہ کسی جج کو جوڈیشل ورک سے نہیں روکا جا سکتا۔ ساتھ ہی انہوں نے نشاندہی کی کہ سپریم جوڈیشل کونسل کا
اجلاس 18 اکتوبر کو بلایا گیا ہے۔ جسٹس شاہد بلال نے ریمارکس دیے کہ اس سوال پر دونوں جانب کے وکلا تیاری کے ساتھ آئیں۔ انہوں نے استفسار کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس جہانگیری کے خلاف دائر درخواست پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات موجود تھے تو ریٹ پٹیشن پر نمبر کیسے لگ گیا؟ منیر ملک نے موقف اپنایا کہ حال ہی میں جسٹس جمال خان نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ ایک جج کے خلاف دوسرے جج کی طرف سے ریٹ جاری نہیں کی جا سکتی، جس پر جسٹس مندوخیل نے کہا کہ آپ جس کیس کا حوالہ دے رہے ہیں اس کے حقائق مختلف تھے۔ لاہور ہائی کورٹ میں قصور میں زمین پر مبینہ قبضے سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے ڈپٹی کمشنر قصور عمران علی کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرتے ہوئے ان کا جواب مسترد کر دیا۔ سماعت جسٹس علی ضیاء باجوہ نے کی۔ عدالتی حکم پر کمشنر لاہور مریم، ڈپٹی کمشنر قصور عمران علی، ڈی پی او قصور عیسیٰ سکھیرا اور دیگر افسران عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے ڈپٹی کمشنر قصور کے رویے پر اظہار برہمی کیا اور کمشنر لاہور سے استفسار کیا کہ کیا آپ نے اپنے ڈپٹی کمشنر کو بتایا ہے کہ عدالت میں کیسے پیش ہونا ہے؟ سماعت کے دوران جسٹس علی ضیاء باجوہ نے ریمارکس دیے کہ ڈی پی او قصور آپ کے ہوتے ہوئے ناانصافی کیوں ہوئی؟ اس پر ڈی پی او نے موقف دیا کہ ہمیں نفری کا آرڈر موصول ہوا تھا جس پر عمل کیا گیا۔ جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آپ کے ڈپٹی کمشنر آفس سے لیٹر آیا ہوگا اور آپ نے نفری بھیج دی۔ اے سی قصور کے غیر موجودگی پر بھی عدالت نے برہمی کا اظہار کیا۔ کمشنر لاہور نے عدالت سے مہلت طلب کرتے ہوئے کہا کہ اس کیس میں کئی پارٹیاں ملوث ہیں، ہمیں وقت دیا جائے تاکہ سب کا موقف سن کر ذمہ داران کے خلاف تحریری رپورٹ پیش کر سکیں۔ عدالت نے انہیں انکوائری کی مہلت دیتے ہوئے سماعت آئندہ پیر تک ملتوی کر دی۔ سماعت کے دوران درخواست گزار رضیہ بی بی کے وکیل نے موقف اپنایا کہ سرکاری زمین میں ہماری آبائی زمین بھی شامل ہے، جبکہ بارڈر ایریا کمیٹی کی جانب سے چودھری شبیر ایڈوکیٹ نے موقف اختیار کیا کہ یہ سرکاری زمین ہے اور اس پر قانون کے مطابق قبضہ کیا گیا ہے۔ سگریٹ فلٹر خام مال کی اسمگلنگ بے نقاب۔ 2023 کی درآمدی کھیپ سے 41 ارب غیر قانونی سگریٹ تیار ہوئے۔ بین الاقوامی ادارے الواریس اینڈ مرسل کی رپورٹ کے مطابق 2023 میں درآمد شدہ 2.36 کلو ٹن اسٹیٹ ٹو مٹیریل سے قانونی سیکٹر نے محض 39 ارب سگریٹ تیار کیے، جبکہ 41 ارب غیر قانونی سگریٹ بنے، جبکہ ایف بی آر کو صرف 37 ارب سگریٹس پر ٹیکسز ملے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مالی سال 2024-25 میں اسٹیٹ ٹو پر 44,000 روپے فی کلو ایڈوانس ایکسائز ڈیوٹی نافذ کی گئی، مگر مؤثر انفورسمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے اسمگلنگ اور ریکارڈ میں ہیر پھیر جاری رہا۔ برٹش امریکن ٹوبیکو کے نیک ہیڈسمن نے بھی اس ضمن میں خبردار کیا ہے کہ 2024-25 میں ریکارڈ کردہ درآمد محض 0.145 کلو ٹن دکھائی گئی، جو خام مال کی اسمگلنگ کو ثابت کرتی ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ بغیر مؤثر کارروائی کے غیر قانونی سگریٹ مارکیٹ پر قابو ممکن نہیں۔ سندھ میں تعلیمی سال 2025-26 کے دوران درسی کتابوں کی چھپائی میں مبینہ سنگین خلاف ورزیوں کا انکشاف ہوا ہے، جس پر اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے سندھ ٹیکسٹ بورڈ کے خلاف باقاعدہ تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ ذرائع کے مطابق 5 ارب روپے مالیت کی کتابیں من پسند پبلشر سے چھپائی گئیں، جس پر چیئرمین پرویز بلوچ اور سابق سیکرٹری تیمور خاصخیلی کے خلاف تحقیقات تیز کر دی گئی ہیں۔ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کو تمام متعلقہ ریکارڈ فوری طور پر فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ اس ضمن میں 2 اکتوبر کو بورڈ حکام کو تفتیشی افسر کے سامنے پیش ہونے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ بلوچستان میں سیاسی درجہ حرارت میں اضافہ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف ناراضگیوں کا دائرہ اتحادی جماعتوں تک پھیل گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے بعد اب اتحادی جماعتوں کے اراکین اسمبلی نے بھی وزیر اعلیٰ پر کڑی تنقید شروع کر دی۔ صوبائی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے موقع پر نون لیگی رکن اسمبلی نواب چنگیز مری نے وزیر اعلیٰ پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں زبردستی پیپلز پارٹی کا اتحادی بنایا گیا اور اراکین اسمبلی نے اختلاف رائے ظاہر کر کے جرأت کا مظاہرہ کیا ہے، جو کہ ہمارے بس میں نہیں۔ ایک صحافی کے سوال پر کہ اگر وزیر اعلیٰ کے خلاف کوئی تحریک چلائی گئی تو کیا وہ ساتھ دیں گے، نواب چنگیز مری کا دو ٹوک جواب تھا، بالکل ساتھ دیں گے، بلکہ 100% ساتھ دیں گے۔ کراچی پاکستان سٹاک مارکیٹ نے ایک نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس میں 1590 پوائنٹس کا نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا اور انڈیکس 1,63,847 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر بند ہوا۔ آج کے کاروباری سیشن میں 65 ارب روپے مالیت کے 1 ارب 27 کروڑ حصص کے سودے ہوئے، جبکہ دوران کاروبار انڈیکس کی بلند ترین سطح 1,63,903 پوائنٹس ریکارڈ کی گئی۔ مارکیٹ میں مجموعی طور پر 482 کمپنیز کے شیئرز کا کاروبار ہوا، جن میں سے 235 کمپنیز کے حصص کی قیمتوں میں اضافہ اور 216 میں کمی دیکھی گئی۔ ملک بھر میں سونے کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ صرافہ مارکیٹوں میں فی تولہ سونے کا بھاؤ 4 لاکھ روپے کی سطح عبور کر گیا۔ فی تولہ سونے کی قیمت 5,900 روپے کے اضافے کے بعد 4,03,600 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت 5,058 روپے بڑھ کر 3,46,021 روپے ہو گئی۔ عالمی بازار میں سونے کا بھاؤ $59 اضافے سے $3,818 فی اونس ہوا۔
फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने वाज़ेह किया है कि इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की आखिरी तारीख में किसी किस्म की तौसी नहीं की जाएगी। एलामी के मुताबिक टैक्स साल 2025 के गोशवारे जमा कराने की आखिरी तारीख 30 दिसंबर मुकर्रर कर रहे हैं और इस हवाले से मीडिया पर गर्दिश करने वाली खबरों को बेबुनियाद और गुमराह कुन करार दे दिया गया है। FBI ने कहा कि सैलाब को बुनियाद बनाकर तारीख में तौसी की अफवाहें दुरुस्त नहीं हैं। एलामी में बताया गया कि IRS सिस्टम मुकम्मल फाल और बिला तातुल काम कर रहा है, इसलिए मुकर्ररा तारीख के बाद रिटर्न्स जमा न कराने वाले लेट फाइलर तस्वुर होंगे और उन पर जुर्माने आयद किए जाएंगे। एलामे के मुताबिक टैक्स दहिंदगान अपनी जिम्मेदारी समझते हुए मुकर्ररा वक्त पर रिटर्न जमा कराएं, तहाँ मजबूरी की सूरत में ज्यादा से ज्यादा 15 दिन की तौसी दी जा सकती है, जिसके लिए शर्त यह है कि वाजिबुल अदा टैक्स 30 सितंबर तक अदा करना लाजमी होगा। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत चीफ मिनिस्टर यूथ स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम पर अहम मुशावरती इजलास हुआ। प्रोग्राम के वसअत, पेशरफ्त और मुस्तकबिल के अहदाफ पर तफसीली गौर खोज। वज़ीर आला बलोचिस्तान का कहना था मुस्तकबिल के मुआशी मंजरनामे में बलोचिस्तान के हुनरमंद नौजवान अहम किरदार अदा करेंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी का इजलास से खिताब। नौजवान मुल्क रोजगार के मौके से जुड़ने के लिए नौजवानों को जदीद हुनर सिखाना वक्त की ज़रूरत है। बाएतमाद इदारों और फर्म्स के इश्तराक से प्रोग्राम को मजीद मौसर बनाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। बलूचिस्तान के नौजवानों को हुनरमंद बनाकर सूबे को मुआशी तरक्की की राह पर गामजन करना हुकूमत का आज़म है। यूथ स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम के जरिए नौजवानों के लिए रोजगार के दरवाजे खुलेंगे। उन्होंने कहा कि नौजवान बलूचिस्तान का कीमती सरमाया है, इन्हें बाइख्तियार बनाकर मुल्क सूबे को तरक्की की राह पर डाला जा सकता है। प्रोग्राम के तहत टेक्निकल और प्रोफेशनल ट्रेनिंग पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। मुस्तकबिल के मुआशी मंजरनामे में बलूचिस्तान के हुनरमंद नौजवान अहम किरदार अदा करेंगे। हुकूमत सिंध की जानिब से दिसंबर में EV टैक्सी मुतारिफ कराने का फैसला। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं जल्द डबल डेकर बसें और मजीद EV बसें भी जल्द शामिल होंगी। सिंध के सीनियर वजीर की ज़ेर सदारत अहम इजलास में हुकूमत सिंध में पहली बार अपनी टैक्सी सर्विस शुरू करने का फैसला। शर्जील मेमन ने कहा ख़वातीन को महफूज और सस्ती सफरी सहूलियात फराहम करना हुकूमत सिंध का आज़म है। दिसंबर 2025 तक EV टैक्सी सर्विस भी आवाम को फराहम कर दी जाएगी। आवाम को जदीद माहौल दोस्त और म्यारी सफरी सहूलियात मिलेंगी। हुकूमत सिंध ट्रांसपोर्ट के शोबे में सरमायाकारों को हर मुमकिन ताउन फराहम करेगी। भारत का खेल से खिलवाड़, अता तारण भी मोहसिन नकवी के हक में सामने आ गए। एशिया काउंसिल के सरबराह मोहसिन नकवी ने क्रिकेट के बेहतरीन मुफाद और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट में मजबूती से मौक़िफ़ इख्तियार किया। एशियाई क्रिकेट काउंसिल के सदर की हैसियत से ये एक दुरुस्त और बरवक्त इक़दाम था। आपको बताएं कि एशिया काउंसिल के सरबराह मोहसिन नकवी का क्रिकेट के बेहतरीन मुफाद में दो टोक मौक़िफ़, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मोहसिन नकवी का मजबूत और वाज़ेह फैसला। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के सीनियर अस्करी मुशीर मेजर जनरल रहीम सफ़ी ने सऊदी अरब और पाकिस्तान के हालिया मुश्तरका दफ़ाई मुआहदे को खुशाइंद करार दे दिया। मेजर जनरल रहीम सफ़ी ने कहा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान हालिया दफ़ाई मुआहदे को मुस्बत पेशरफ्त समझता हूँ। अगर ईरान भी इस इत्तेहाद का हिस्सा बने तो ये नहायत ही खुशाइंद होगा। अस्करी मुशीर ने कहा कि अमरीका आहिस्ता आहिस्ता अपनी तवज्जो एशिया पैसिफिक खित्ते की जानिब मुंतकिल कर रहा है, तो हम एक इलाकाई इस्लामी इत्तेहाद कायम करने की कोशिश कर सकते हैं।